बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अगर कोई शख्स ख्वाब में ख़ुद को पेशाब करते देखता है तो उसकी मुख्तलिफ़ ताबीरात हैं और ये ख्वाब दो किस्म के होते हैं। एक तो ये होता है कि एक शख्स को ख्वाब आता है और वो ख्वाब में पेशाब कर रहा होता है, लेकिन हकीकत में उसके बिस्तर पर उसका जो पेशाब है वो हो रहा होता है। तो ये जो ख्वाब है, इस ख्वाब की ताबीर नहीं है जो मैंने बयान करनी है। दूसरा ख्वाब के इंसान ख्वाब में देखता है कि वो पेशाब कर रहा है, वाशरूम कर रहा है, लेकिन उसके बिस्तर पर वो वाशरूम नहीं होता, उसका जो बिस्तर है वो खुश्क होता है। तो ये ख्वाब है। और जो दूसरा है वो एक हकीकत है जो आम बच्चों के साथ अक्सर होता है और कभी कभार किसी बड़े के साथ भी हो जाता है, लेकिन ये उस ख्वाब की ताबीर नहीं है। ये वो ख्वाब है कि आप ख्वाब देख रहे हैं कि मैं ख्वाब में पेशाब कर रहा हूँ, लेकिन आपका बिस्तर खुश्क है, वो साफ़ है, आपका लिबास नापाक नहीं हुआ। तो ये वो ख्वाब है जिसकी ताबीर बयान की जाती है और जिसकी ताबीर मैंने आपकी खिदमत में अर्ज़ करनी है। अगर कोई शख्स ये देखता है कि उसने गैर महल जगह पर पेशाब किया है, यानी कि जो पेशाब करने की जगह है वहाँ पे उसने पेशाब नहीं किया, किसी दूसरी जगह पर पेशाब किया है, तो ये परेशानी की अलामत है, गम की अलामत है और इंसान के मकरूज़ होने की भी अलामत है। अगर कोई शख्स ये ख्वाब देखता है कि वो ख्वाब में जो पेशाब करने की जगह है वहाँ पे पेशाब कर रहा है, तो इसकी ताबीर ये है कि अगर वो मकरूज़ है तो उसका कर्ज़ा अदा हो जाएगा, अगर वो बीमार है तो वो शिफा पा जाएगा। अगर कोई शख्स ख्वाब में ये देखता है कि वो पेशाब कर रहा है और बहुत कसरत के साथ पेशाब कर रहा है, तो इसकी एक ताबीर ये भी होती है कि उसकी जो क़ुव्वत मर्दानगी है वो बढ़ेगी। और ऐसे ही अगर कोई शख्स ये देखता है कि वो ख्वाब में पेशाब कर रहा है और वो हजूम में पेशाब कर रहा है, एक होता है कि इंसान अकेले पेशाब कर रहा होता है, दूसरा है कि वो लोगों के दरमियान में पेशाब कर रहा है। तो अगर बहुत सारे लोग जमा हैं जिनके दरमियान में कोई शख्स पेशाब कर रहा है और उसकी जो शर्मगाह है वो लोगों पर ज़ाहिर है, वाज़ेह है, अया है, अब दो सूरतें हैं कि या तो लोग उस पर तनकीद कर रहे होंगे, बुरा महसूस कर रहे होंगे, या फिर ये है कि लोग उसको सीरियस नहीं ले रहे होंगे। तो अगर ऐसा है कि लोग उसके पेशाब करने की वजह से परेशान हैं, उनको बदबू आ रही है और वो लोग उससे नफ़रत कर रहे हैं, तो इसकी ताबीर ये होगी कि उस शख्स से कोई ऐसा काम होगा जिसकी वजह से लोगों की दिल आज़ारी होगी, और कोई ऐसा काम होगा कि जिसके साथ मुआशरे में उसकी इज़्ज़त ख़राब होगी, और कोई वो ऐसा काम कर बैठेगा जिसके साथ लोगों के दिलों में उसके लिए नफ़रत पैदा हो जाएगी। लेकिन अगर ऐसा हो कि वो पेशाब कर रहा है, लोगों के दरमियान में है, लेकिन लोग उससे नफ़रत नहीं कर रहे, लोग मुतनफ़र नहीं हो रहे, लोगों को बदबू नहीं आ रही है, यानी कि लोगों पर कोई उसका असर नहीं पड़ रहा है, बिल्कुल मामूल के मुताबिक चल रहे हैं, तो इसकी ताबीर ये है कि उसको मुआशरे में इज़्ज़त मिलेगी। और ऐसे ही अगर कोई शख्स ख्वाब में पेशाब करता है और वो बहुत कसरत के साथ पेशाब करता है, एक तो ये होता है कि इंसान पेशाब आप नॉर्मली जो करता है वो होता है, एक है कि उसको पेशाब इतना आ रहा है कि वो ख़ुद हैरान है कि मुझे इतना पेशाब क्यों आ रहा है। इसकी एक ताबीर ये भी होती है कि अल्लाह ताला उसको बेटा अता करेगा, अल्लाह ताला उसको औलाद अता करेगा और अल्लाह ताला उसको बेटे की नेमत से नवाजेगा। अगर कोई शख्स ये ख्वाब में देखता है कि वो कुएं में पेशाब कर रहा है, कुआं है पानी का और उसके अंदर वो पेशाब कर रहा है, तो ये उसको माल मिलने की दलील है कि उसको माल मिलेगा। और अगर वो शख्स है वो पेशाब कर रहा है और सही जगह पर पेशाब कर रहा है, तो इसकी एक ताबीर ये भी होती है कि अगर वो गरीब है तो मालदार होगा, अगर मालदार है तो वो गरीब होगा, अगर मकरूज़ है तो उसको कर्ज़े से खुलासी नसीब होगी, अगर वो बीमार है तो बीमारी से शिफा पा जाएगा, अगर वो सफ़र में है, मुसाफिर है, तो वो वतन को वापस लौटेगा, और अगर वो हाकिम है तो अपने ओहदे से बरतरफ भी हो सकता है। अगर कोई शख्स ये ख्वाब देखता है कि वो पेशाब कर रहा है और उसके जो पेशाब का पानी है
وہ کسی پانی میں جا رہا ہے اور کسی جگہ ایسی جگہ پر جا رہا ہے کہ اس کے پیشاب کے ساتھ لوگ وضو یا مسح کر رہے ہیں، ایسا خواب ہوتا ہے۔ خواب کوئی بھی آ سکتا ہے، لیکن اگر کسی کو ایسا خواب آتا ہے کہ وہ پیشاب کر رہا ہے اور چاہے اس کے پیشاب کے ساتھ ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ، یعنی کہ اس کا پیشاب پانی میں جا رہا ہے، اب اس پانی سے کچھ لوگ اگر وضو کر رہے ہیں یا وہ مسح کر رہے ہیں، تو یعنی کہ اس پانی کو وہ استعمال کر رہے ہیں، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو ایک ایسا بیٹا عطا کرے گا جو دانا ہوگا، جو عقل مند ہوگا، جو صاحب علم ہوگا اور جس سے لوگوں کو فائدہ حاصل ہوگا۔ اور اگر کوئی شخص یہ دیکھتا ہے کہ اس کو پیشاب خواب میں آ رہا ہے اور اس کے پیشاب کی جگہ پر پیپ بہہ رہی ہے، تو اس کی تعبیر یہ بھی ہو سکتی ہے کہ اس کے ہاں ایک بیمار بچے کی ولادت ہوگی۔ اگر کوئی شخص خواب میں یہ دیکھتا ہے کہ وہ مسجد میں پیشاب کر رہا ہے، مسجد کے اندر وہ پیشاب کر رہا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ وہ مال جمع کرے گا، خزانہ جمع کرے گا، دولت کو اکٹھی کرے گا، اور اس کی وہ دولت اکٹھی ضرور کرے گا، لیکن اس دولت کو وہ استعمال نہیں کر پائے گا، بلکہ جو اس کی دولت ہے وہ اس کی اولاد استعمال کرے گی۔ یعنی کہ اس نے جمع کیا ہے خزانہ، تو وہ اس کو تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، لیکن وہ جو دولت ہے وہ اس کی اولاد کے کام آئے گی۔ اگر کوئی شخص یہ خواب میں دیکھتا ہے کہ وہ اپنے گھر میں جو پیشاب کرنے کی جگہ ہے، یعنی کہ واش روم ہے، وہاں پہ پیشاب کر رہا ہے، تو اس کی مختلف تعبیرات ہیں جو میں نے آپ کو بیان کی۔ ایک تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو مال عطا کرے گا، دولت عطا کرے گا، اگر بیمار ہے تو صحت یاب ہوگا، مقروض ہے قرضے سے خلاصی پائے گا، اور اگر پریشان ہے، غمگین ہے، تو اس کو اللہ تعالیٰ خوشی عطا کرے گا۔ اور دوسرا یہ ہے کہ وہ مال جمع کرے گا اور وہ مال اپنی اولاد پر خرچ کرے گا، اپنی اولاد کو مال دے گا، اور اس کی یہ بھی تعبیر ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو جو اس نے مال اپنی اولاد کو دینا ہے، اس کے بدلے میں مزید اس کو اور بھی مال عطا کرے گا۔ تو خواب میں جو پیشاب کرنا ہے اس کی بہت ساری تعبیریں ہیں۔ بعض جو تعبیر بیان کرنے والے ہیں انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ خواب میں جو پیشاب ہے یہ حرام مال پر دلیل ہے، یعنی کہ اگر کوئی شخص خواب میں یہ دیکھتا ہے کہ وہ پیشاب کر رہا ہے، نامعلوم جگہ پر پیشاب کر رہا ہے، تو یہ اس کے لیے پریشانی کی بھی دلیل ہے اور حرام مال کی بھی دلیل ہے۔ یہ ہے کہ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھتا ہے وہ کسی ایسی جگہ پر پیشاب کر رہا ہے جس کو وہ جانتا نہیں، پہچانتا نہیں ہے، تو یہ بھی ہے کہ جس علاقے میں اس نے پیشاب کیا ہے اگر اس کی شادی نہیں ہوئی تو وہاں پر اس کی شادی ہوگی یا وہاں سے وہ باندی خریدے گا۔ پہلے باندیوں کا دور تھا، زمانہ تھا، آج کل تو یہ ماحول جو ہے وہ نہیں ملتا، تو بالآخر اس کی تعبیر یہ ہوتی ہے اور یہ ہو سکتی ہے۔ اور اگر کوئی شخص یہ دیکھتا ہے کہ وہ خواب میں پیشاب کو پیتا ہے، کہ پیشاب اس نے کیا ہے، یعنی کہ خواب میں وہ پیشاب پی رہا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ وہ شخص حرام مال کھائے گا۔ تو بہت ساری تعبیرات ہیں پیشاب کرنے کے حوالے سے، پیشاب پینے کے حوالے سے، پیشاب دیکھنے کے حوالے سے، گھر میں پیشاب کرنا، مسجد میں پیشاب کرنا، یا کسی معلوم جگہ پر پیشاب کرنا، کسی نامعلوم جگہ پر پیشاب کرنا، پیپ بہنا، بہت زیادہ پیشاب آنا، اس کے پیشاب کے ساتھ لوگوں کا مسح کرنا، وضو کرنا، اور اپنے گھر میں پیشاب کرنا، گھر سے باہر پیشاب کرنا، مسجد میں پیشاب کرنا۔ تو کچھ جو تعبیرات ہیں وہ میں نے آپ کی خدمت میں عرض کر دی ہے۔ اگر آپ کا کوئی خواب ایسا ہے کہ جس کی تعبیر میں بیان نہیں کر سکا ہوں تو آپ پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ میں آپ کی خدمت میں عرض کر دوں گا۔